अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नए वाक़े के साथ, नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं आज के इस्लामी वाक़े की तरफ। जैसा आपको पता है, आपने पिछली मेरी वीडियो देखी कि मैं आपके सामने हज़रत बिलाल हबशी की शान बयान करता हूँ। और क्योंकि अगर पूरा वाक़ा बताया जाए या फिर पूरी शान बयान की जाए फिर तो का तकरीबन घंटा डेढ़ घंटा लग जाए, तो इसलिए मैं छोटे छोटे टुकड़ों में आपको इंशाल्लाह से बताया करूँगा। आज सहाबा की शान, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और भी इस्लामी जितने भी वाक़ात हैं वो इंशाल्लाह से आपके साथ शेयर किया करूँगा, लेकिन पास में, ताकि आप भी तंग ना हो और पूरी भी देख सकें और आपको समझ भी आ सके। तो चलिए चलते हैं, हज़रत बिलाल की शान जानने की कोशिश करते हैं एक और वाक़े के साथ। तो जैसा आपको पता है कि जब बिलाल हबशी ने जब इस्लाम कबूल किया तो उसके बाद उनका जो मालिक था, जो आका था, जिसने उन्हें ख़रीदा हुआ था, वो उन पर बहुत मज़ालिम ढाता था। हत्ता कि उन्हें तपती हुई रेत पर भी लिटाया। उसके बाद उन्हें उनके गले में और जिसम को और गले में रस्सियां डाल के, जो शरीर वहाँ पे नौजवान थे या जवान थे उनके हाथों में दे देता उसे, उन्हें, हज़रत बिलाल को, उनका जो मालिक था वो। और वो लोग उन्हें रस्सियों से घसीटते, गलियों में घसीटते, और जितना भी उन्हें दर्द होता जाता वो अहद अहद का जो नाम है वो और ज़्यादा पुकारते जाते। तो इस पर जब वो घसीट रहे थे उन्हें, हज़रत बिलाल को, रास्ते में, तो एक शख्स ने उनसे पूछा कि इतना ज़्यादा ये जुल्म कर रहे हैं, उसके बावजूद भी आपको क्या दुख नहीं हो रहा? क्या आपको दर्द नहीं हो रहा? और क्या आपको ये जुल्म इनका करना अच्छा लगता है और आप मुस्कुरा रहे हैं, पुरसुकून हैं, तो इसकी क्या वजह है? तो इस पर बिलाल हबशी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया, जो कि हमारे लिए भी एक मिसाल है। अगर हम इसे अपनी ज़िंदगी के में अगर ले चलें तो अगर उनकी इस इरशाद को, इस बात को अगर अपनी ज़िंदगी में बसा लें तो यकीन करें हमसे बड़ा मुत्तकी और नेक बंदा कोई नहीं होगा। तो बिलाल ने हज़रत बिलाल ने उस बंदे से कहा कि जब आप बाज़ार में जाते हो और जब मट्टी, क्योंकि उस टाइम ये लोहे वगैरह के तो बर्तन नहीं हुआ करते थे, मट्टी के हुआ करते थे। तो जब मट्टी का कोई बर्तन लेते हो तो क्या उसे सही तरीके से चेक नहीं करते कि ये इसकी जो मट्टी है सही तरीके से पकी हुई भी है या नहीं, या इसमें कहीं से सुराख तो नहीं है, या फिर इसमें कोई फॉल्ट तो नहीं है? तो उसने कहा बिल्कुल, क्योंकि मैं पैसे देता हूँ, मैंने ख़रीद के मैं लाता हूँ, तो मैं हर चीज़ की देखता हूँ, एक ज़रा सी चीज़ भी मैं नोट करता हूँ। तो इस पर बिलाल ने कहा कि जब छोटी सी चीज़, छोटा सा बर्तन जिसकी कीमत भी इतनी ज़्यादा नहीं होती, जब उसे आप ख़रीदते हैं इंसान होकर, तो उसमें इतनी ज़्यादा चीज़ें आप ढूंढते हैं और उसकी इतनी ज़्यादा खासियत और उसकी खसूसियात जब उसमें हों तो उसके बावजूद उसे लेते हैं। तो मुझे तो मेरा अल्लाह ख़रीद रहा है, तो क्या वो मुझे ठोक बजा के चेक करके सही तरीके से देखेगा नहीं कि ये इस्लाम में पक्का भी है या नहीं, और आया इसका जो दीन है क्या वो ज़ाहिरी है या फिर ये दिल से भी इसे मानता है? तो इस पर देखें, हमें इस वाक़े से भी समझ आती है। उसके बाद देखें वही बिलाल हैं जो कि इस्लाम के पहले मौज़न बने, और उसके बाद आप देखें कि बिलाल दुनिया में ज़मीन पर कदम रख के चलते थे और उनकी आहट कदमों की अर्श पे सुनाई देती थी। और वही बिलाल हैं, उनकी शान देखें, इस्लाम कबूल करने से पहले देखें एक आम से सादा से गुलाम हुआ करते थे जिन पर उनका आका पहले से ही मजालिम ढाता था। और जब हजूर के साथ उनका ताल्लुक़ लगा, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर आए, अल्लाह के दर पर आए, इस्लाम कबूल किया, उसके बाद देखें इतना बड़ा शर्फ हासिल हुआ
کہ اسلام کے پہلے مؤذن بنے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ بلال کی، اچھا ایک اور واقعہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک دفعہ ابو ذر نے طعنہ دے دیا بلال حبشی کو کہ تم قاضی ماں کے بیٹے ہو، تو اس پر بلال حبشی کو بہت دکھ ہوا، اور انہوں نے کیا کیا، وہ گئے جا کر انہوں نے روتے روتے گئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ اس طرح سے میں نے آج تک جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے مجھے کبھی اتنا دکھ نہیں ہوا، میں نے بہت سی سزائیں بھی جھیلی ہیں، بہت سے مظالم بھی مجھ پر ہوتے رہے اسلام قبول کرنے کی وجہ سے اور سارا کچھ، لیکن مجھے کبھی بھی اتنا دکھ نہیں ہوا جتنا آج ہوا ہے۔ تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، کیا ماجرا ہے، یا کیا آپ کے ساتھ ہوا جس کی وجہ سے اتنے پریشان ہو اور رو رہے ہو؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ مجھے ابو ذر نے آج کہا ہے کہ تم کالی ماں کے بیٹے ہو۔ تو اس بات کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سختی سے ناپسند فرمایا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جا کر ابو ذر کو یہ کہو کہ جو میری مائیں تھیں جنہوں نے مجھے دودھ پلایا یا جن کا میں نے دودھ پیا، ان میں سے ایک ام ایمن جو تھیں وہ بھی سانولی تھیں، مطلب وہ بھی کالی تھیں، تو اس سے جا کر ابو ذر سے جا کر یہ کہو کہ وہ اپنے رسول یعنی کہ مجھے بھی یہ طعنہ دے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی ماں بھی کالی ہے جس نے کہ آپ کو دودھ پلایا۔ تو حضرت بلال جلدی سے گئے اور جا کر ابو ذر سے کہا کہ تمہیں یا آپ کو یہ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو طعنہ تم نے بلال کو دیا ہے وہ طعنہ مجھے بھی دو، کیونکہ جو میری ایک ماں ہے جس نے کہ مجھے دودھ پلایا ان میں سے ام ایمن جو تھیں وہ بھی سانولی ہیں، تو یہ طعنہ مجھے بھی دو، اپنے نبی کو بھی دو کہ آپ کی ماں بھی کالی ہے۔ تو اس پر ابو ذر کو بہت پچھتاوا ہوا، بہت انہیں ندامت کا سامنا ہوا، اور وہ ان سے ہاتھ جوڑ جوڑ کر معافی مانگتے رہے۔ دیکھیں ہم چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہیں، کسی کو کچھ کہہ دیا، کسی کو کچھ کہہ دیا، حالانکہ رنگ نسل جتنی بھی ہیں اسلام میں ہر چیز، ہر انسان جو ہے وہ برابر ہیں۔ اگر کسی کو فضیلت کسی دوسرے انسان پر ہے تو وہ صرف تقوی کی بنیاد پر ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ ایک دوسرے سے، جو ہم مسلمان بھائی ہیں، ایک دوسرے سے اچھے سے پیش آئیں، اچھے سے رہیں سارے، اور اس کے بعد کوئی بھی یہ نہ ہو کہ یہ فلاں برادری کا ہے، فلاں قبیلے کا ہے، یا اس کی رنگ نسل یا ذات یہ ہے، کبھی بھی نہیں۔ جو مسلمان ہوا جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہے، اور امتی ہونے کے شان آپ کو پتہ بھی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہونا کتنی بڑے شرف کی بات ہے، کہ نبی اور رسولوں نے بھی یہ اللہ سے دعائیں کی کہ ہمیں یہ نبوت یہ رسالت نہیں چاہیے، بلکہ اس کی بجائے ہمیں جو آخری نبی ہیں آپ کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا امتی بنا کر پیدا فرما دے۔ تو دیکھیں ہمیں بغیر دعائیں کیے، بغیر کچھ کیے ہمیں یہ شرف حاصل ہوا ہے۔ تو کوشش کریں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے سے رہیں، مسلمان بھائیوں بہنوں کے ساتھ، اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ سے جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں حضرت بلال کا وہ والا واقعہ آپ کے سامنے پیش کروں گا جس میں کہ انہوں نے صحابہ نے کہا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ چونکہ تھوڑے سے توتلے سے ہیں، مطلب ان زبان سے صحیح الفاظ نہیں ادا کر پاتے، تو اس پر کیا ہوا تھا سارا انشاءاللہ سے میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا۔ تو ویڈیو کچھ لمبی زیادہ ہوگی، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ اگر ابھی تک دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی کمنٹ میں بتائیے گا۔ پھر ملتا ہے انشاءاللہ سے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔